दोस्तों, प्रोफाइल बन गई, अप्रूव भी हो गई, सब ओके की रिपोर्ट है। ओके की रिपोर्ट ऐसे नहीं होती, सोचना पड़ता है, काम करना पड़ता है, नीश ड्रिल डाउन सेलेक्ट करने पड़ती है, फिर अब वक्त कहता है कि टिक। लो जी, अब कुछ चीज़ें आपको बताना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मुझे कंप्यूटर पे वापस जाना पड़ेगा। तो आइए चलते हैं। अब आप देख रहे हैं कि ये टाइमलाइन है, इस टाइमलाइन में प्रोजेक्ट्स पोस्ट होते हैं, और राइट साइड पे जो मेरा माउस देख रहे हो ना, प्रपोजल्स के नीचे 20 अवेलेबल कनेक्ट हैं। अब आप परेशान होंगे कि ये कनेक्ट किस साइंस का नाम है, तो इसी साइंस को आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, बड़ी तफसीलन बताऊंगा कि कनेक्ट्स होते क्या हैं और अपवर्क पे कनेक्ट्स कैसे लिए जा सकते हैं, अपवर्क पे एक कनेक्ट की कितनी इंपॉर्टेंस है, और किस किस प्रोजेक्ट वर्थ ड्यूरेशन और या उसका बजट एक कनेक्ट को डिफाइन करता है। तो दोस्तों, एक कनेक्ट जो है ना वो $0.15 का होता है, यानी कि 15 सेंट्स का होता है, और ये बंडल्स में बेचा जाता है, 10, 20, 40, 60 या फिर इवन 80। तो कनेक्ट्स खरीदने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स पे, उसके बाद आपको क्लिक करना है मेंबरशिप्स एंड कनेक्ट्स पे, और तीसरा क्लिक करना है ऐड मोर कनेक्ट पे। अपवर्क में दो किस्म की जॉब्स होती हैं जो काबिल जिक्र है, काबिल गौर है। एक तो फिक्स्ड होती है और एक घंटे के हिसाब से, जिसको कहते हैं आर्ली। सो यानी एक फिक्स्ड जॉब्स है और एक आर्ली जॉब्स है। अब मैं आर्ली जॉब्स को डिस्कस करता हूँ, उसमें भी दो चीज़ें काबिल गौर हैं। एक टाइम ट्रैकर है और दूसरा है वर्क डायरी। मैं आपको दोनों स्क्रीन पे जाके एक्सप्लेन करता हूँ कि टाइम ट्रैकर क्या है और वर्क डायरी क्या है। बट जाने से पहले एक चीज़ समझ लीजिएगा कि अगर आप आर्ली जॉब के लिए सिलेक्ट हुए हैं तो इसका मतलब है कि क्लाइंट आपको घंटे के हिसाब से पैसे देगा। एक जॉब पे 2 घंटे लग सकते हैं, एक जॉब पे 10 घंटे लग सकते हैं। तो आर्ली जॉब में आपकी ट्रैकिंग होना बहुत ज़रूरी है। अब ट्रैकिंग का मतलब ये है कि क्लाइंट के पास एक फैसिलिटी है कि वो देख सकता है कि ये फ्रीलांसर आया वाकई हकीकतन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। अपवर्क एक विजेट देता है तमाम फ्रीलांसर्स के लिए, और वो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है जो कि आपके डेस्कटॉप पे डाउनलोड हो जाती है। इंस्टॉल करने के बाद ये आपके स्क्रीनशॉट्स लेता है और आपके माउस क्लिक्स को नोटिस करता है, लिटरली नोटिस करता है, पूरा का पूरा मॉनिटर करता है कि आपकी स्क्रीन मूवमेंट क्या है, स्क्रीन कैप्चर करता है, और उसके साथ आपके माउस क्लिक्स कितने हैं। तो जनाब, ये रही स्क्रीन और ये है वर्क डायरी। एक डायरी होती है ना जिस पे तुम लिखते हो कि अपनी एक्टिविटी रिकॉर्ड करते हो, दिन की क्या क्या काम किए। इसी तरीके से अपवर्क की भी यही आर्ली जॉब्स की वर्क डायरी है जो आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रही है जनाब। और ये आपकी टाइम एक्टिविटी ट्रैक करता है, आपकी स्क्रीन कैप्चर करता है। 11 AM, 7 PM, 8 PM, 9 PM, बाज़-औक़ात एक 11 AM के आगे देखिएगा तो 11 AM, 11:10, 11:20, 11:30, 10-10 मिनट के हिसाब से भी ये स्क्रीन कैप्चर कर रहा है। ये रैंडम कैप्चर करता है। मिसाल के तौर पे अब मैं इसकी ट्रैकिंग देखता हूँ ना, जब मैंने नीचे बार पे क्लिक किया तो वो मुझे बताता है कि स्नैपशॉट डिटेल्स क्या हैं, कि हज़ूर आपने एक्टिविटी लेवल आपका 9 टू 10 था, और मैं इसको स्क्रॉल करूँ तो वो मुझे माउस क्लिक्स, कीबोर्ड क्लिक्स जो कि कीबोर्ड पंचिंग होती है, और वो ट्रैक कर रहा है एक एक मिनट के हिसाब से लिटरली। तो आइए प्रोजेक्ट को सर्च करते हैं और मैं आपको एक माइलस्टोन और बाकी चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। तो कोई भी एक प्रोजेक्ट मैं रैंडमली सेलेक्ट कर लेता हूँ। मैं एज अ ग्राफिक डिज़ाइनर इलस्ट्रेशन पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद मैंने सबमिट अ प्रपोजल पे क्लिक किया। तो जनाब, इसके बाद ये एक इंटरफेस आपको नज़र आएगा जिसमें वो कहता है कि इस प्रोजेक्ट के 2 कनेक्ट्स लगेंगे। याद रखिएगा, एक कनेक्ट एक बिड नहीं होती। जैसे guru.com पे, freelancer.com पे और बाकी ट्रेडिशनल फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस पे एक बिड एक प्रोजेक्ट पर यूज़ हो सकती है। यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे मिनिमम 2 कनेक्ट एक बिड को रिफ्लेक्ट करते हैं, और वो बढ़ते जाएंगे बेस्ड ऑन दी प्रोजेक्ट बजट, ड्यूरेशन, सो एंड सो फोर्थ। देखिएगा, प्रोजेक्ट्स 2 तरीक़ों से टर्म्स जो हैं उसकी डिफ़ाइन होती हैं जब आप बिड कर रहे हो। तो एक होता है बाय माइलस्टोन और एक होता है बाय प्रोजेक्ट। माइलस्टोन पहले बाय डिफ़ॉल्ट क्लिक था, मैंने बाय प्रोजेक्ट क्लिक किया, तो उस पे आप वन टाइम फिक्स कॉस्ट देते हैं। मिसाल के तौर पे ऑटोमेटिकली ये सिलेक्ट कर लेता है कि इस प्रोजेक्ट की जो बिड वर्थ है वो क्लाइंट ने बताई हुई है $100। अच्छा जी, ये क्लाइंट बजट अगर $100 है तो इस पे आप देखोगे अपवर्क अपनी फ़ीस भी लेता है। सो वापस आते हैं माइलस्टोन पे। बाय माइलस्टोन का मतलब है कि आप जितने मर्जी माइलस्टोन ऐड करते जाएं। ये प्रोसेस में यहाँ पे क्लैरिफाई नहीं कर रहा,
کیونکہ بعد میں پھر آپ کنفیوز ہو جاؤ کہ سر آپ نے 4 بنائے تھے مائل سٹون، میں نے 3 بنائے، تو پھر بھی میرا پروجیکٹ ایکسیپٹ ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا. تو میں اس جھنجھٹ میں نہیں پڑنا چاہتا. مائل سٹون اسینشلی ہوتا گیا ہے اگر پروجیکٹ کی ورتھ بہت زیادہ ہے. مثال کے طور پہ $1000 کا پروجیکٹ تھا، اللہ کرے آپ کامیاب ہوں، سارے کامیاب ہوں. $1000 کو آپ ایک وقت میں چارج نہیں کر سکتے کہ بائی دی اینڈ آف دا پروجیکٹ. سو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ مائل سٹون ڈیفائن کر لیتے ہیں کہ 33% جو ہے وہ پروجیکٹ کے 33% کام ختم ہونے پہ مجھے پیمنٹ ملے گی. 33% مزید جو کہ 67% ہو جائے گا اوور آل ایکومولیٹڈ پرائس کا، وہ مجھے 60% کام کمپلیٹ کرنے کے بعد ملے گی. اور اس کے بعد جناب 100% جو ہے وہ مجھے ایٹ دی اینڈ آف دا پروجیکٹ ملے گا. سو یہ طریقہ کار ہوتا ہے. آپ مائل سٹون اس کو ایسے ڈیفائن کرتے ہیں. اس کے بعد آپ مائل سٹون میں ڈسکرپشن دیتے ہیں. اس کے بعد ڈیو ڈیٹ دیکھتے ہیں کہ جناب اس مائل سٹون کو میں اس تاریخ تک ختم کر لوں گا اور اس کی یہ پرائس ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، اگر 1000 ہے تو اس کی 33%. پلیز یاد رکھیے گا میں صرف ایگزامپل دے رہا ہوں. دیٹ ڈز ناٹ نیسسریلی مین کہ یو شوڈ فالو دس ایز اے پرفیکٹ مائل سٹون ایگزامپل. اپ ورک نے اب پاپولر پروجیکٹس جو ہے وہ انٹروڈیوس کرایا. اس کا مطلب ہے کہ وہی سروسز جس میں آپ مہارت حاصل کر چکے ہیں، ایکسپرٹ ہیں، اس کو فار سیل رکھ سکتے ہیں وداؤٹ ویسٹنگ ٹائم. مجھے پتہ آپ کو بہت کیوریاسٹی ہو رہی ہے اور مجھے بھی بتانے میں بہت جلدی ہو رہی ہے. تو آؤ دیکھتے ہیں. جناب یہاں پہ آپ فائنڈ ورک پہ جائیں، نیچے پروفائل پہ کلک کریں، ڈراپ ڈاؤن مینیو، اور یہاں پہ تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرو گے تو یہ رہا پاپولر پروجیکٹس. اٹس اے نیو فیچر انٹروڈیوسڈ بائی اپ ورک اینڈ اف یو کلک آن دا پلس وچ آئی ہیو جسٹ ڈن، یہ آپ اپنے پروجیکٹس ایڈ کر سکتے ہیں جسٹ لائک guru.com جہاں پہ آپ سروس ایڈ کر سکتے ہیں، جسٹ لائک اے گگ آن فائیور جہاں پہ آپ اپنی گگ پاپولیٹ کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ میں ایک فل کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ایگزیکٹلی ہوتا کیا ہے. ایک تو جناب پہلا ٹائٹل ہے ڈیلیوریبل یو آفر. اس پہ میں نے لکھ دیا جو لکھنا تھا. پرائس رینج ہے کہاں سے لے کے کہاں تک. میں نے کہا جی 250 سے لے کے میں 400 تک جو ہے وہ پرائس آفر کرتا ہوں. پھر وہ کیٹیگری، چونکہ میں گرافک ڈیزائنر ہوں تو میں نے ڈیزائن اینڈ کریٹو سلیکٹ کیا. اس کے بعد جو سب کیٹیگری ہے السٹریشن. اس کے بعد ڈسکرپشن میں نے کچھ لکھا ہوا میں نے ادھر پیش کر دیا، پر خدا را آپ خود ہی لکھیے گا اپنی سروس کو. اس کے بعد ایڈ ریلیٹڈ سکلز ہیں، یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں کچھ بھی. میں نے یو آئی گرافک سلیکٹ کر دیا. ایک سے زیادہ آپ پاپولیٹ کر سکتے ہیں تو میں نے تو فی الحال ایک ہی لکھا ہے اور ایڈ کا بٹن دبا دیا. اور ایڈ کا بٹن دبانے کے بعد دیکھا یہ میری پاپولر پروجیکٹ جو ہے وہ کریٹ ہو گیا ہے اور وہ کہتا ہے آئی ول کریٹ یو ایکس یو آئی ڈیزائن فار موبائل ایپ. ایک سے زیادہ بنا سکتے ہو. دوبارہ پلس پہ کلک کرو، پھر وہی کہانی. اور اس پہ آپ ڈائریکٹ اپنی گگ یا سروس جیسے فائیور میں ہوتا ہے وہ بیچ سکتے ہیں. سو رادر دین یو بڈنگ آن دا پروجیکٹس دیر آر چانسز کہ کلائنٹ آئے اور ڈائریکٹلی آپ کی سروس بائی کر لے. اس کو کہتے ہیں پاپولر پروجیکٹ. اچھا لکھیے گا، بہتر لکھیے گا، اور اسی اسکل اور سروس کے بارے میں بات کیجیے گا جو آپ واقعی مہارت رکھتے ہوں، جس میں آپ کی ایکسپرٹیز ہو.